बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक हदीस मुबारका में इरशाद फरमाया है, मिन हुस्ने इस्लामिल मर्इ तर्कुहु मा ला यानी। इंसान के इस्लाम का हुस्न ये है कि वो लायानी बातों से इज्तिनाब करे। इमाम इब्ने रजब हम्बली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लायानी बातों से मुराद है मुहर्रमात, मुश्तबिहात और मकरूहात से परहेज़ करना, बचना। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लायानी बातों से मुराद है फजूल हिकायात, किस्से कहानियों से इज्तिनाब करना जिनमें झूठ की आमेज़श होती है। जबकि मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इससे मुराद हर वो बात है जो इंसानी शख्सियत को मुतासर करे, बुरा असर डाले, यानी इंसानी पर्सनैलिटी जिससे डिग्रेड हो, हर उस बात और हर उस अमल से इंसान को परहेज़ करना चाहिए। जैसा कि एक और हदीस में बुखारी शरीफ में जो आती है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को 3 चीज़ें नापसंदीदा हैं। उनमें से पहली यही बात है कि फजूल बातें, बेमकसद बातें जिनमें ना दीन का फ़ायदा ना दुनिया का फ़ायदा। और फरमाया दूसरी चीज़ अपने माल को नाजायज़ कामों में ज़ाया करना अल्लाह को नापसंद है। तो माल को कमाना भी हलाल ज़राए से ज़रूरी है, मेहनत से ज़रूरी है, तो उसकी हिफाजत भी ज़रूरी है कि जायज़ मसारफ में इस्तेमाल हो, ना कि नाजायज़ बुरे या गलत कामों में वो इस्तेमाल हो। तो अगर वो नाजायज़ कामों में इस्तेमाल हो रहा है तो ये बात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद नहीं है। फिर फरमाया भीख मांगना, तीसरी चीज़, ये भी अल्लाह को पसंद नहीं है। तो जब इंसान लायानी बातों से रुके तो मुतबादिल क्या होना चाहिए? पहली चीज़, लायानी बातों, फजूल बातों से बचने के लिए खामोशी को आदत बनाए। जब खामोश रहने का आदी हो जाए तो फिर इंसान अल्लाह के ज़िक्र की आदत बनाए, क्योंकि बुरी बातों से खामोश रहना बेहतर और खामोश रहने से अल्लाह का ज़िक्र बेहतर। खामोशी अगर चांदी है तो अल्लाह का ज़िक्र सोना है। तो इसलिए फरमाया बुरी बातों से बचो ताकि अच्छी बातें तुम्हारी आदत बन सकें। एक रवायत में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हलाल भी बड़ा वाज़ेह है, हराम भी वाज़ेह है। हलाल और हराम के दरमियान कुछ चीज़ें हैं जो मुश्तबिहात हैं, उनसे भी बचना चाहिए। बल्कि एक मिसाल देते हुए फरमाया कि जैसे कोई जानवर है, एक खेत में चर रहा है, उससे आगे एक चरागाह है, तो फरमाया कि जानवर को उस चरागाह के नज़दीक ना जाने दो कि कहीं ऐसा ना हो कि वो चरागाह में पड़ जाए, चरागाह के अंदर चला जाए, तो उसके नज़दीक भी ना जाने दो। अब इसमें हिकमत ये है कि इंसान उन जगहों से बचे जहां बुराई होती है। मसलन शराब खाना, शराब से बचना तो आज़ाद ज़रूरी फ़र्ज़ है, लेकिन जहां शराब पीने का अमल होता है उधर भी ना जाओ।
ایسے جوا خانہ، تو وہاں بھی نہ جاؤ۔ اگر کوئی کہے کہ میں نہ تو پی رہا ہوں نہ جوا کھیل رہا ہوں، تو میں تو فقط وہاں پہ جا رہا ہوں، تو شراب پینا اور جوا کھیلنا یہ منع ہے، ادھر جانا تو منع نہیں، تو یہ بات صحیح نہیں۔ حکم یہ ہے کہ ان راستوں پہ بھی نہ چلو جو تمہیں برائی کی طرف لے جا سکتے ہیں، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جب وہاں تم چلے جاؤ تو نفس کے ہاتھوں مجبور ہو کر پھر وہ برائی کرنا شروع کر دو، وہ برے اعمال شروع کر دو، تو ان راستوں پہ بھی نہ چلو۔ تو اس لیے فضول باتیں انسان اپنے نفس کو خوش کرنے کے لیے کرتا ہے۔ اس میں ایک حکایت بڑی اہم ہے کہ ایک استاد اور شاگرد دونوں ایک راستے پہ چل رہے ہیں، تو وہاں دیکھتے ہیں کہ ایک کسان اپنے کھیت میں کام کر رہا ہے اور جوتے اس نے باہر اتارے ہوئے ہیں۔ تو شاگرد کہتا ہے کہ میں اس کے جوتے چھپا دیتا ہوں تاکہ جب یہ آئے گا ڈھونڈے گا پریشان ہوگا تو ہمیں تھوڑا سا لطف آئے گا۔ تو استاد نے فرمایا بیٹا کسی کو پریشان کر کے خوشی کیوں حاصل کرنا چاہتے ہو؟ بلکہ یوں کیوں نہیں کرتے کہ تم اس کے جوتوں میں پیسے رکھ دو، اب جب یہ آئے گا جوتے پہنے گا پیسے دیکھے گا حیران و پریشان بھی ہوگا، تمہیں بھی خوشی حاصل ہو جائے گی۔ تو اپنے نفس کو خوشی دینا چاہتے ہو تو دوسروں کو تنگ کر کے نہ دو، بلکہ انسانیت کا بھلا کر کے یا اللہ کی مخلوق کو خوش کر کے اپنے آپ کو خوشی دو۔ ایک اور چیز جو آج کے دور میں بڑی اہم ہے، ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے اور موبائل میں نیٹ کی سہولت ہے، تو ہمیں یہ تجزیہ کرنا چاہیے کہ ہم کون سی ویب سائٹس زیادہ سرچ کرتے ہیں۔ کیا وہ جن سے کوئی فائدہ ہو رہا ہے، علم حاصل ہو رہا ہے، یا دین کا فائدہ ہو رہا ہے، یا اخلاقیات میں بہتری آ رہی ہے؟ کوئی فائدہ دنیا کا دین کا بامقصد، یا ایسی ویب سائٹس ہم سرچ کر رہے ہیں جو غلط ہیں؟ تو یہ ایمانداری کے ساتھ ہمیں تجزیہ کرنا چاہیے کہ ہم کون سی ویب سائٹس، کون سے پیجز، کون سی پکچرز، کون سی موویز، کون سی ایسی چیزیں دیکھتے ہیں، سرچ کرتے ہیں، کیا وہ صحیح ہیں یا غلط ہیں؟ انسان اس کو دیکھے۔ اور اس ضمن میں میں یہاں پہ کہوں گا کہ انسان شہد کی مکھی کو فالو کرے۔ شہد کی مکھی کیسے؟ دوسری مکھی جو عام مکھی ہے، آپ دیکھیں گے اس کے آس پاس 10 چیزیں بھی صاف اور ستھری پڑی ہوں اور ایک گندی ہو، وہ ان 10 میں سے کسی پہ نہیں بیٹھے گی، گندی پہ بیٹھے گی، کیونکہ اس کی عادت ہے گندی چیزوں پہ بیٹھنا۔ جبکہ شہد کی مکھی کی عادت ہے کہ وہ رس والے پھولوں پہ بیٹھتی ہے، خوشنما پھولوں پہ پتوں پہ بیٹھتی ہے، وہاں سے رس چوستی ہے، شہد بناتی ہے۔ تو شہد کی مکھی کو فالو کریں سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے، جس سے بامقصد ویب سائٹ دیکھیں،
علمی سائنسی ہوں، ٹیکنالوجی سے متعلق ہوں، دین سے متعلق ہوں، اخلاقیات جن سے بہتر ہوں، نہ کہ ایسی ویب سائٹس یا ایسی وہ پکچرز پیجز دیکھیں جس سے نقصان ہو دین کا بھی دنیا کا بھی۔ تو جب یہ عادت بنے گی تو پھر حدیث مبارکہ پہ عمل ہوگا کہ انسان کے اسلام کا حسن یہ ہے کہ وہ لایانی باتوں سے اجتناب کرتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔